बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम रईस इकबाल है और आप इस वक्त देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल बहार उर्दू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करें। और अगर आप चाहते हैं कि आपको हर नई आने वाली वीडियो बर वक्त मिल सके तो आप जो साइड पर एक घंटी का बटन बना हुआ है, बेल आइकॉन जो है, उसको ज़रूर प्रेस कर दीजिए। आज एक बहुत ही अहम सवाल का जवाब देने लगा हूँ जो बच्चे मुझसे बार बार पूछते हैं, जो तलबा मुझसे बार बार पूछते हैं। वो ये है, वो परेशान होते हैं कि सर हम 3 घंटे के अंदर ये 100 नंबर का पेपर कैसे अटैम्प्ट करेंगे। और मैंने देखा है कि अक्सर बच्चे तरतीब के साथ पेपर हल करते हैं, तो वो जब 2 सवाल इब्तदाई लिखते हैं, यानी सवाल नंबर 2 चूँकि तशरीह पर मुश्तमिल होता है, और वो नज़म की तशरीह लिखना शुरू करते हैं और उसके बाद गज़ल की तशरीह लिखना शुरू करते हैं। और जब उन दोनों सवालों को मुकम्मल करते हैं तो वो तकरीबन 1 घंटा से ज़्यादा वक्त गुजार चुके होते हैं। और जब वो टाइम देखते हैं तो पीछे उनके पास 1.5 घंटा बचा हुआ होता है, लेकिन अभी तक 6 सवाल 7 सवाल बकाया होते हैं। और वहाँ से वो परेशान होना शुरू हो जाते हैं, जिसकी वजह से अक्सर अपना पेपर अटैम्प्ट नहीं कर पाते। तो बुनियादी चीज़ ये है कि वो तलबा दरअसल अपने सवालात के मुताबिक अपने टाइम को मैनेज नहीं करते। उर्दू का पेपर 3 घंटे के अंदर, बल्कि ये आप कह सकते हैं कि 100 नंबर का पेपर 2 घंटा और 50 मिनट के अंदर बड़ी आसानी से हल किया जा सकता है अगर आप हर सवाल को टाइम के मुताबिक लिखें। और एक और बात हमेशा जहन में रखें कि ज़रूरी नहीं है कि आप पेपर के अंदर सबसे पहले सवाल नंबर 1 से ही शुरू करें, जो क्वेश्चन पेपर के अंदर दिया गया है, सवालिया पेपर के अंदर दिया गया है। आप उन सवालात की तरतीब अपनी मर्ज़ी से बना सकते हैं। बस आपने करना यह है कि जो सवाल भी लिखें, सवाल नंबर वही दर्ज करें। इसलिए मैं आपको ये हिदायत करना चाहता हूँ कि सबसे पहले वो सवाल लिखें कि जो आपको बहुत अच्छे से तैयार हो और जो इंतहाई मुख्तसर भी हो। और अगर आप इन हिदायत पर अमल करेंगे तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप 3 घंटे से भी पहले बड़ी आसानी के साथ आप अपने पेपर को हल कर लेंगे। तो सबसे पहले जो आप अपने पेपर पे सवाल करें मारूज़ी के बाद, तो वो दरअसल नज़म का खुलासा होना चाहिए। ये सवाल 5 नंबर पर मुश्तमिल है और ज़्यादा से ज़्यादा आपने 10 लाइनें या 12 लाइनें लिखनी होती है, तो ये 5 से 10 मिनट में बड़ी आसानी से सवाल हल किया जा सकता है। यानी अगर आप सबसे पहले नज़म का खुलासा लिखते हैं, 5 नंबर का सवाल 10 लाइनें लिखनी हैं, तो 10 मिनट आपको ज़्यादा से ज़्यादा इसके लिए दरकार होंगे, इससे ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा। और ये वो सवाल है कि जो आपको बड़ी आसानी से पूरे नंबर भी दे देता है। यानी अगर ये 5 नंबर का सवाल 12 सत्रों का खुलासा नज़म के मुताबिक लिख दिया जाए तो आप इसमें पूरे नंबर हासिल कर सकते हैं। इसके बाद दूसरे नंबर पर जो सवाल हल करना चाहिए वो है दरख्वास्त निगारी का। ये सवाल भी एक सफ़े पर मुश्तमिल है और इसको लिखने के लिए भी 10 से 15 मिनट बहुत होते हैं। यानी मैंने देखा है कि बहुत सारे तलबा 10 मिनट में ये सवाल हल कर लेते हैं, लेकिन आप चलो 15 मिनट लगा लें इसको, तो 15 मिनट में बड़ी आसानी से एक सफ़े का सवाल लिखा जा सकता है, क्योंकि इसका ढांचा बनाना है, इसकी तरतीब बनानी है, और बड़ी आसानी से 15 या 20 मिनट में ये सवाल हल किया जा सकता है। और फिर अहम बात यह है कि ये वो सवाल है कि जो आपको पूरे नंबर भी देगा, यानी आसान भी है और पूरे नंबर भी देता है। उसके बाद जो तीसरा सवाल आप लिखें वो दरअसल सबकी खुलासा है। ये भी 10 नंबर का सवाल है और इस सवाल को लिखने में भी आपको 20 से 25 मिनट दरकार होंगे। आसानी से 20 मिनट में 2 से सवा 2 सफ़े या अगर ज़्यादा से ज़्यादा 2.5 सफ़े भी आप लिखते हैं तो 20 मिनट इसके लिए आपके लिए काफ़ी होंगे और आप ये लिख सकते हैं। यानी नज़म का खुलासा, फिर दरख्वास्त लिखें, फिर सबकी खुलासा लिखें, उसके बाद फिर आप मुकालमा लिखें। मुकालमा या रुदात इसके अंदर चॉइस होती है, लेकिन मैं हमेशा तलबा को ये कहता हूँ कि आप मुकालमा ही लिखें, क्योंकि मुकालमा भी एक ऐसा सवाल है कि जो आपको पूरे 10 नंबर दे सकता है। ये आपकी जवाबी कापी पर चौथा सवाल होना चाहिए। खुलासा सबक के मुताबिक होना चाहिए और उसमें कोई इजाफी बात, कोई शेरी या नसरी हवाला, यानी कोई भी इजाफी चीज़ आप उसमें नहीं दे सकते। इस सवाल के लिए भी आपको 20 से 25 मिनट दरकार होंगे। उसके बाद फिर आप तशरीहात की तरफ बढ़ें। हाँ, एक और चीज़ कि आप यहाँ पर एक और सवाल भी दरमियान में लिख सकते हैं, ये चाहे शुरू में लिख सकते हैं, वो है तलखीस निगारी का। ये सवाल भी 10 नंबर पर मुश्तमिल है और इसको लिखने में भी 10 मिनट ही लगते हैं, क्योंकि ये आधे सफ़ा से भी कम सवाल बनता है। लिखने में तो आपको सिर्फ 4-5 मिनट ही चाहिए होते हैं, बाकी 5 से 10 मिनट आप इसकी जो एक तरतीब बनाते हैं, जो रफ अमल बनाते हैं, जो अल्फाज गिनते हैं, उसके लिए चाहिए होते हैं। तो 15 मिनट भी अगर इस सवाल के बारे में लगाएं
تو یہ سوال بھی بڑی آسانی سے مکمل کیا جا سکتا ہے اور یہ بھی آپ کو پورے نمبر دے سکتا ہے۔ اب آخر میں پھر آپ تشریحات کی طرف بڑھیں، یعنی تلخیص کے بعد یا مکالمے کے بعد پھر آپ سوال پیراگراف کی تشریح کا منتخب کریں۔ یہ 3 صفحے کا آپ نے لکھنا ہوتا ہے مکمل سوال زیادہ سے زیادہ، اور یہ 15 نمبر کا سوال ہے، اور حصہ نثر میں یا آپ کہہ سکتے ہیں کہ فرسٹ ایئر کے پیپر میں سب سے طویل سوال پیراگراف کی تشریح کا ہے۔ تو پیراگراف کی تشریح آپ نے تقریباً 25 سے 30 منٹ کے درمیان لکھنی ہے، یعنی اگر 25 منٹ میں مکمل کر لیتے ہیں تو جو وقت بچے گا وہ آپ اشعار کی تشریح میں صرف کر سکتے ہیں، اور اس کے لیے کافی بھی ہے، کیونکہ جب آپ سب کی خلاصہ 2.5 صفحے کا 20 سے 25 منٹ میں لکھ رہے ہیں تو یہ سوال 2.5 سے 3 صفحے کا ہے، تو اس کو 25 سے 30 منٹ میں بڑی آسانی سے آپ لکھ سکتے ہیں۔ آخری سوال جو ہے وہ ہمارے پیپر کے اندر سوال نمبر 2 ہوگا، یعنی سب سے پہلا سوال حصہ انشائیہ کا ہوگا، وہ ہے اشعار کی تشریح۔ اس میں پہلے غزل کے اشعار کی تشریح کا انتخاب کریں اور ہر شعر کو الگ الگ لکھتے چلے جائیں۔ 3 اشعار کی تشریح ہے تو اس کے لیے بھی آپ کو 25 منٹ درکار ہوں گے، یعنی 3 صفحے اگر آپ لکھتے ہیں ہر ایک شعر کی تشریح ایک صفحے پر، تو یہ بھی 3 صفحے بنتے ہیں اور اس کے لیے بھی 25 سے 30 منٹ ہی چاہیے ہوں گے۔ اور پھر اس کا حصہ بے جو ہے، یعنی حصہ نظم کی جو آپ تشریح کریں گے، وہ بھی آپ 20 سے 25 منٹ میں، کیونکہ یہ اکٹھی تشریح کرنی ہے، الگ الگ شعر نہیں لکھنے پڑیں گے، تو 25 سے 30 منٹ میں آپ نظم کے اشعار کی تشریح مکمل لکھ سکتے ہیں۔ اگر اس ترتیب سے آپ سوالات کو لکھتے ہیں تو آپ دیکھیے گا کہ آپ کے پاس 5 سے 10 منٹ ایکسٹرا بچ جائیں گے، تاکہ آپ پیپر کو ری ریڈ کر سکیں، اس کو دوبارہ پڑھ سکیں۔ اور پیپر کو دوبارہ ضرور پڑھنا چاہیے، اس کی وجہ یہ ہے کہ ہو سکتا ہے کہ آپ نے شعر کا نام نہ لکھا ہو سکتا ہے آپ نے کوئی حوالہ نہ لکھا ہو، اس کی جگہ چھوڑ دی ہو، کوئی چھوٹی سی غلطی کر دی ہو، تو اس کو دوبارہ سے اگر آپ کے پاس 5 یا 10 منٹ مل جاتے ہیں تو آپ اس کو پڑھ کے آپ دوبارہ سے اپنے پیپر کو ٹھیک کر سکتے ہیں۔ آپ کہہ سکتے ہیں کہ 2 سے 3 نمبر کا مزید اس میں آپ اضافہ کر سکتے ہیں۔ اگر اس ترتیب کو آپ مد نظر رکھیں تو آپ کا پیپر آسانی سے اور اس ٹائم کے مطابق اگر ہر سوال کو کریں تو 10 منٹ آپ کو ایکسٹرا مل جاتے ہیں پیپر کو مکمل کرنے میں۔ اس کے علاوہ ایک اور بات جو اس میں غور طلب ہے وہ یہ ہے کہ جب پیپر مارک کیا جا رہا ہوتا ہے تو وہ جیسے کہتے ہیں نا کہ فرسٹ امپریشن از دا لاسٹ امپریشن، آپ کا جو پہلا سوال ہے دراصل وہی آپ کا تاثر قائم کرتا ہے، وہی ایک سوچ قائم کرتا ہے باقی پورے پیپر کی۔ اگر پہلا سوال بالکل ٹھیک لکھا ہوا ہے، دلکش ہے، خوبصورت ہے اور اس میں کوئی غلطی نہیں ہے، اور وہاں سے جو پیپر چیک کرنے والا ہے اس کا ایک مائنڈ سیٹ بن جاتا ہے، تو وہ پھر اسی ترتیب سے آخر تک آپ کا پیپر چیک کرتا ہے۔ اور اگر پہلا ہی سوال آپ نے کوئی ایسا لکھ دیا ہے جس میں حوالے غلط ہیں، جس میں تشریح غلط لکھی ہوئی ہے، لینتھی ہے، تو وہیں سے وہ امپیکٹ خراب ہو جاتا ہے، تاثر برا پڑ جاتا ہے، اور بعد میں بھی وہ اسی طرح سے اسی ترتیب سے نمبر کاٹتا چلا جاتا ہے۔ یعنی یہ ایک آپ کہہ سکتے ہیں نفسیاتی پہلو ہے پیپر حل کرنے کا، کہ سب سے پہلے وہ سوال کریں جو آپ کو اچھے سے تیار ہو اور جس کو آپ بہترین طریقے سے لکھ سکیں، اور جس میں آپ کوئی غلطی نہ کریں اور خوبصورت بھی ہو اور مختصر بھی ہو۔ تو پیپر جتنا دلکش ہوگا، پیپر کے اندر جتنا آپ اچھے طریقے سے مارکر کا استعمال کریں گے اور اس میں کٹنگ نہیں ہوگی، صفائی ہوگی، لکھائی چاہے اچھی نہیں بھی ہے اگر اس میں صفائی ہوگی تو آپ کو ہمیشہ اچھے نمبر ملیں گے اور آپ کے پیپر کی حوصلہ افزائی کی جائے گی۔ امید ہے کہ آپ کو آج کے لیکچر سے اگر آپ نے اس کو غور سے دیکھا ہے، سنا ہے، تو آپ کا یہ مسئلہ حل ہو گیا ہوگا کہ آپ نے پیپر کو کس ترتیب سے اور کیسے حل کرنا ہے۔ انشاءاللہ آگے چل کے میں آپ کو یہ بتاؤں گا فردن فردن، یعنی ایک ایک سوال کر کے، ایک ایک سوال کے ذریعے کہ کون سا سوال کس ترتیب اور کس انداز میں کرنا ہے کہ آپ اس میں پورے نمبر حاصل کریں۔